मौलवी साहब ने जो ये फरमाया है कि हम जो काम करते हैं ये बिदात, ये चौथे दर्जे में शामिल है कि जिनको हजरत पाक ने न किया न मना फरमाया, इसलिए उनका मना जायज नहीं। हालांकि ये दूसरे नंबर में शामिल थे। जिस तरह हजरत ने शराब पीने से मना फरमाया, जिस तरह चोरी करने से मना फरमाया, जिस तरह झूठ बोलने से मना फरमाया, जिस तरह गीबत करने से मना फरमाया, इस तरह दीन में बिदआत ईजाद करने से भी आपने मना फरमाया है। तो ये कहना कि बिदआत से मना नहीं फरमाया, ये अल्लाह के नबी पाक की हदीस का इनकार है और कुरान पाक की इस आयत का इनकार है, जिन्होंने इस्लाम के साथ साथ कुछ मौजूदी शरीयत को भी पर अमल करने का सोचा था। तो इसलिए बिदआत ऐसी चीजों में है, एक होता है एक चीज लेकर मना कर देना, नाम लेकर कि भी रोजा रखा हुआ हो तो बर्फ नहीं खानी, आलू नहीं खाना, दाल नहीं खानी। एक ये है कि कायदा बयान कर दिया जाए कि रोजे में कोई चीज नहीं खानी। अब जितनी भी चीजें होंगी उसमें सारी शामिल होगी। इस तरह एक तो ये है कि नाम लेकर मना किया गया, शराब नहीं पीनी, चोरी नहीं करनी। एक ये है कि कायदा बना दिया गया कि दीन में कोई नया मसला दाखिल नहीं करना। अब दीन में नया मसला दाखिल करने का मतलब क्या होता है? हम अहले सुन्नत वल जमात हनफी है, हमारा इस पर इत्तेफाक है सब अहले सुन्नत वल जमात का कि दीन के मसले 4 चीजों से साबित होते हैं, किताबुल्लाह, सुन्नत रसूलुल्लाह, इजमाए उम्मत और क़ियास। इसलिए जो मसला कुरान पाक से फुक़हा ने साबित किया है वो भी दीन का मसला है, जो सुन्नत से फुक़हा ने साबित किया है वो भी दीन का मसला है, जो इजमाए उम्मत से फुक़हा ने साबित किया है वो भी दीन का मसला है, और जो क़ियास से फुक़हा ने साबित किया है वो भी दीन का मसला है। अगर कोई मसला इन चारों दिनों में से साबित न हो फिर उसको दीन का मसला समझकर अमल किया जाए तो ऐसे काम को बिदअत कहा जाता है, ये दीन में ज्यादती है। याद रखें, दीनी कामों में हिदायत और गुमराही 2 चीजें हैं। हिदायत के भी बुनियादी असूल 2 ही है, इज्तिहाद या तकलीद, या खुद दीन के मसाइल में पूरी महारत हो और उस दीनी बसीरत के साथ किताब और सुन्नत पर अमल करे, और या जो माहिर लोग हैं उनकी तकलीद और उनकी ताबियादारी में दीन पर अमल करे। इसलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्न फी ज़ालिका लज़िक्रा लिमन कान लहू क़ल्बुन औ अलकस्सम व हुवा शहीद, कि ये कुरान पाक अल्लाह की तरफ से नसीहत के लिए आया है, लेकिन इससे नसीहत हासिल करने के 2 तरीके हैं, तीसरा कोई नहीं। या तो खुद इसकी पूरी समझ हो, दिल में बसीरत हो, रोशनी आ गई हो और दीन की पूरी समझ कुरान पाक की आ गई हो, और उसी अपनी बसीरत के साथ जो अल्लाह की तरफ से अता हुई है इस कुरान पर अमल करे। और या ये है कि जो दीन का माहिर है उस अलकस्सम व हुवा शहीद, पूरे दिल की पूरी तवज्जो के साथ उसकी बात को अच्छी तरह समझे और फिर उस पर अमल करे। इस तरह जिसकी अपनी आंख है वो अपनी आंख से मेहराब देख कर किबले की तरफ रुख सही कर लेगा, और जिसकी अपनी आंख नहीं है, कोई नाबीना है, वो दूसरे से कहेगा कि मुझे भी मेरा मुंह किबले की तरफ कर दो, इसलिए मैं अब नमाज पढ़ना चाहता हूँ, तो उसकी नमाज भी हो जाएगी। इसी तरह जिसकी आंख रोशन है उसने अपनी आंख से रमजान का चांद देख लिया तो रोजा फर्ज हो गया। लेकिन जो खुद नहीं देखा उसको दूसरे से पूछेगा कि आंखों वालों से कि चांद निकल आया है या नहीं, और उसकी गवाही पर रोजा रखेगा तो उसका रोजा दुरुस्त होगा। इसी तरीके से गुमराही कितनी भी फैल जाए उसकी बुनियादें भी 2 ही है, एक का नाम इल्हाद है, एक का नाम बिदअत है। इल्हाद इसको कहते हैं जो चीज दीन में साबित हो उसका इनकार कर देना। जैसे मेराज जिस्मानी हजरत पाक को हुई, अब कोई कहे कि ये मुझे समझ नहीं आती कैसे होगी थी मेराज। अज़ाब व सवाब कब्र का लोग इनकार कर रहे हैं, अल्लाह के पाक पैगंबर की कब्र पाक की हयात का इनकार कर रहे हैं। ऐसी चीजें जो दीन में साबित है उसका इनकार करना, इसको इल्हाद कहते हैं। और दूसरी चीज बिदअत है कि जो चीज दीन में साबित न हो उसको दीन समझ लेना,
اور دین میں ثابت ہونے کا مطلب میں نے عرض کر دیا کہ نہ قرآن سے ثابت ہو، نہ سنت سے ثابت ہو، نہ اجماع امت سے ثابت ہو، اور نہ قیاس شرعی سے ثابت ہو، تو ان کو دین کا مسئلہ سمجھ کر عمل کرنا، اس کو بدعت کہا جاتا ہے۔ بدعت کی مثال میں جڑی بوٹیوں سے دیا کرتا ہوں کہ جیسے آدمی اپنے سر پر گندم اٹھا کر لے گیا اور کھیت میں بو آیا، لیکن جب کھیت میں گندم اگی تو اکیلی نہیں اگی، اس میں کئی اور خود رو جڑی بوٹیاں بھی اگائی ہیں، اور یہ جڑی بوٹیاں ہر علاقے کی الگ ہوتی ہیں۔ گندم پنجاب میں ہوئی ہے لیکن جڑی بوٹیاں اور ہیں، گندم بلوچستان میں ہوئی ہے لیکن جڑی بوٹیاں اور ہیں، گندم سرحد میں ہوئی ہے لیکن جڑی بوٹیاں اور ہیں، گندم سندھ میں ہوئی ہے اور جڑی بوٹیاں اور ہیں۔ اس طرح بدعات اور رسمیں اپنے اپنے علاقے کی الگ ہوتی ہے۔ جو بدعات بلوچستان میں ہے پنجاب والے ان کا نام بھی نہیں جانتے، اور جو پنجاب میں ہے سرحد والے ان کا نام بھی نہیں جانتے، لیکن سنت ساری دنیا میں ایک ہی ہوتی ہے۔ اس لیے اب زمیندار دیکھتا ہے کہ اتنی مہنگی کھاد ہے، اتنا مہنگا پانی ہے، لیکن زمین کی قوت گندم سے زیادہ جڑی بوٹیاں کھینچ کر لے جا رہی ہے، تو وہ پھر ایک ایک جڑی بوٹی کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینکتا ہے تاکہ زمین کی پوری قوت گندم کو حاصل ہو اور گندم کی فصل اچھی ہو۔ لیکن ایسا کوئی نہیں دیکھتا کہ بھئی کوئی زمیندار ہو جو گندم تو اکھاڑ کر پھینکے لیکن جڑی بوٹیوں کی حفاظت کرے۔ اسی لیے جو الحاد ہے اس کی مثال میں کیڑوں سے دیا کرتا ہوں کہ کیڑے بھی فصل کو برباد کرتے ہیں، کوئی پتوں کو، کوئی ٹہنیوں کو، کوئی جڑوں کو برباد کر جاتے ہیں۔ تو ایسے کیڑے بھی دنیا میں ہیں جو دین کے ثابت شدہ مسائل کا انکار کرتے ہیں۔ کسی کیڑے کا نام مودودی ہے، کسی کا نام طاہر القادری ہے، کسی کا نام کیپٹن عثمانی ہے، یہ دین کے ثابت شدہ مسائل کا انکار کرتے ہیں۔ ہم اہل سنت والجماعت ہیں۔ صراط مستقیم کے بارے میں سورہ فاتحہ میں بالکل واضح طور پر بات آ گئی، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ لیکن یہاں دعا ختم نہیں ہو گئی، کیونکہ سیدھے راستے پر چلنے کے لیے راہبر کی انتہائی ضرورت ہوتی ہے۔ اس لیے فرمایا کہ یہ بھی دعا مانگو، صراط الذین انعمت علیہم، یا اللہ ان راہبروں کی رہنمائی میں، ان راہبروں کی تقلید میں ہمیں اس راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما جن پر تیرا انعام ہوا۔ اللہ تعالی نے قرآن پاک میں دوسری جگہ ان راہبروں کی وضاحت فرما دی کہ وہ 4 جماعتیں ہیں: نبیین، صدیقین، شہداء اور صالحین۔ ان 4 میں سے نبوت تو ختم ہو چکی، لیکن صدیقین، شہداء اور صالحین ہر زمانے میں ہوتے رہیں گے۔ البتہ پہلے زمانے میں زیادہ تھے، خیال قرون میں، جو قیامت قریب آتی جائے گی ان میں کمی ہوتی جائے گی۔ اس لیے اللہ فرماتے سلۃ من الاولین وقلیل من الآخرین، کہ پہلے لوگوں میں تو ان کے انبوہ کے انبوہ ہوں گے، بہت زیادہ ہوں گے، لیکن آخری امت میں یہ لوگ کم ہوتے چلے جائیں گے۔